अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रही हूँ, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मुझे आपसे अपने पुराने इदारे के बारे में बात करनी है, जहाँ से मेरी नशरियात के सफ़र का आगाज़ हुआ था और जिस पर मुझे आज भी बहुत फ़ख्र है। और ये बात है रेडियो पाकिस्तान की। और मुझे वज़ीर इत्तलात साहिबा से ये दरख्वास्त करनी है कि अगर आपको बैरून मुल्क दौरों से और वज़ीर आज़म की तर्जुमानी से कुछ वक्त मिल जाए तो आकर ज़रा अपनी वजारत में भी बैठिए और ये देखिए कि आपके वजारत के तहत एक कौमी इदारा रेडियो पाकिस्तान इस वक्त जिन मुश्किलात से गुज़र रहा है, ज़रा उस पर नज़र डालिए कि यहाँ के अमले को और यहाँ के जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं उनको पेंशनें तक नहीं मिल रही, और अगर मिल भी रही हैं तो वो ताख़ीर से और टूट टूट के। ये भरोसा नहीं होता कि तनख्वाह और पेंशन मिलेगी भी या नहीं। यहाँ पर जो इस इदारे के जो सरबराह हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, उनकी भी वजारत इत्तलात की जानिब से ही तकर्री की जाती है और उन्हें उनकी इंतज़ामी सलाहियतों की बिना पर यहाँ भेजा जाता है, क्योंकि यहाँ आकर उन्हें कोई पॉलिसियाँ तरतीब देनी नहीं होती, उन्हें कोई जाकर माइक्रोफोन पर ख़बरें या प्रोग्राम नहीं करने होते, बल्कि इदारे को बहुस्न खूबी चलाना होता है। तो अगर किसी इदारे में ये हालत हो जाए, फ़ंड्स की ये हालत हो कि वहाँ अमले को और वहाँ के जो फ़नकारों को मुआवजे ताख़ीर से मिले या ना मिले और पेंशनरों को उनकी पेंशनें भी मिलने की उम्मीद ना हो या मिले भी तो टूट के और तारीख गुजरने के बाद, तो ये किसी भी इदारे के सरबराह के लिए इंतहाई शर्मनाक होता है। और मैं क्योंकि यहाँ पर काम कर चुकी हूँ तो मैं ये बहुत यकीन और एतमाद से कह सकती हूँ कि यहाँ पर चंद दर्जन अफराद को छोड़ कर के जो कि अशराफिया की सिफारिश पर यहाँ भर्ती होते हैं, वरना आम लोगों का ताल्लुक जद्दी पुश्ती अशराफिया के ख़ानदानों से नहीं होता है। यहाँ पर बहुत मुतवस्सित तबके के लोग आते हैं, वही लोग आते हैं जिनको फ़न और अदब से लगाव हो या जो किसी ऐसे महकमे से वाबस्ता होना चाहते हों जो कि मुल्क में सकाफ़त की फ़रोग़ में बहुत अहम किरदार अदा करता हो। तो मैं ये जानती हूँ कि हम जैसे मुतवस्सित तबके के लोगों का महीना तो 20, 22, 24 को ख़त्म हो चुका होता है। उसके बाद फिर पहली तारीख़ का बहुत बेताबी से इंतज़ार होता है कि कब पहली तारीख़ आए और फिर तनख्वाहें मिलें और जो जो पेंशनर हजरात हैं उनको पेंशनें मिलें। तो कहाँ के ये हाल कि आपको ये भरोसा और ये उम्मीद ही ना हो कि पहली को भी पता नहीं आपको पेंशन और तनख्वाह मिलेगी भी या नहीं। और हाँ, चंद बरस कबल रिटायरमेंट के वक्त जो मुलाजमीन को उनकी पेंशन के साथ कुछ यकमुश्त रकम अदा की जाती थी, वो भी अब फंड्स की इस कदर कमी हो गई है कि वो भी मिलनी बंद हो गई। हालांकि वो मुलाजमीन की अपनी ही जमा पूंजी होती है और ये हुकूमत पाकिस्तान का कानून है, कोई ऐसी सहूलत नहीं थी कि रेडियो पाकिस्तान सिर्फ अपने अमले को फराहम कर रहा था। लेकिन बहरहाल फ़ंड्स की इतनी कमी हुई कि अब लोगों को वो यकमुश्त रकम भी नहीं मिलती, जबकि इस रकम की जिसके जो रिटायर होने वाले मुलाजमीन होते हैं उनको उम्मीद होती है और उनकी मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी का किस कदर इन्हिसार होता है इस रकम पर। इसके बारे में सुनिए ये आसिफ खेतरान क्या बताते हैं। और ये रेडियो पाकिस्तान मुल्तान में स्टेशन डायरेक्टर के ओहदे पर काम करते हुए रिटायर हुए हैं आसिफ खेतरान। हम तो कम्यूटेशन को रो रहे थे कि हमें लमसम पैसे मिल जाएंगे, कोई अपना कारोबार करेंगे, कोई अपने बच्चों की शादियां वगैरह करेंगे। यहाँ तो अब पेंशन के लाले पड़ गए हैं। मुझे नहीं समझ कि वो एक अजीम इदारा जिसने पाकिस्तान की तामीर के साथ ही अपना सफ़र का आगाज़ किया था और फिर हर मुश्किल घड़ी में ये कौम के साथ खड़ा रहा और आज भी एक तवाना आवाज़ है, उसके फंड्स कहाँ चले गए। इसमें हुकूमत का मसला है, इसमें हमारी जो इंतज़ामिया है उसका मसला है। पेंशनर्स के हवाले से तो सुप्रीम कोर्ट का भी ये हुक्म है कि उनको पहले पेंशन दी जाए और हम तो स्टेट की ज़िम्मेदारी है, अब हुकूमत की भी नहीं। मैं तो यही कहूँगा कि मैं और मेरे जैसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका गुजारा पेंशन पे है
عالم یہ ہے کہ جون میں ریٹائر ہوا ہوں اور جون سے اس صورتحال یہ ہے کہ پینشن ہمیں اس طرح سے مل رہی ہے جیسے ہم کوئی بھیک مانگ رہے ہوں۔ مجھے کچھ یوں لگتا ہے کہ پاکستان میں سول اداروں کا جو انہدام مسلسل جاری ہے، اس میں پہلے ریلویز، پھر پی آئی اے اور اب ریڈیو پاکستان کی باری ہے، جو بہت ہی افسوسناک ہے۔ ریڈیو پاکستان وہ قومی ادارہ ہے جو قیام پاکستان کے وقت وجود میں آیا تھا۔ یہ آواز خزانہ ہے، یہ ملک کی فن، ثقافت، علم و ادب کا ایک طرح سے امین ہے۔ یہ ریڈیو پاکستان براڈ کاسٹنگ کی ایک تہذیب کا نام ہے اور بیرون پاکستان ریاست پاکستان کی شناخت اور پہچان ہے۔ ملک کے طول و عرض میں ایک قومی آواز کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ اہل پاکستان ریڈیو پاکستان سے خبریں سنتے ہوئے، اس کے پروگرام سنتے ہوئے، یہاں سے محفل موسیقی، غزلیں، گانے سنتے ہوئے ان کی زندگیاں گزر گئیں، اس سے ان کی بہت سی یادیں وابستہ ہیں۔ مجھے یہ یاد ہے کہ مجھے ایک مرتبہ ایک کیپٹن صاحب نے صرف میری آواز سے پہچانا تھا، کیونکہ ٹی وی وہ نہیں دیکھتے تھے، وہ تھے سیاچین میں، تو انہوں نے یہ بتایا کہ ریڈیو پاکستان پر ہم آپ کی خبریں سنا کرتے تھے۔ اسی طرح جو اور محافظین ہیں جو سرحدوں پر بیٹھے ہیں، ظاہر ہے ریڈیو پاکستان باقی ملک سے رابطہ رکھنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو صفدر کے ایک دوست ہیں ریٹائرڈ کرنل زاہد، جو فوج کا جو محکمہ ہے آئی ایس پی آر میں، اس میں ہوتے تھے، صحافی ہیں، صفدر کے کلاس فیلو ہیں، صحافت میں ان لوگوں نے ماسٹرز ایک ساتھ کیا تھا۔ تو جب صفدر نے انہیں یہ بتایا کہ اب ریڈیو پاکستان کا عملہ کن مشکلات سے دوچار ہے، یہ پورا ادارہ اس وقت کس شکست و ریخ سے گزر رہا ہے، تو انہوں نے بھی اظہار یکجہتی کے طور پر ریڈیو پاکستان کے عملے کے لیے اپنا یہ پیغام ریکارڈ کر کے بھیجا ہے۔ میرا بھی ریڈیو پاکستان سے تعلق رہا ہے اور میں کچھ عرصہ نیوز میں بھی ٹرینی رہا ہوں، اس لیے مجھے بھی بڑا درد اور دکھ محسوس ہوتا ہے، لیکن ایسے بات نہیں بننی۔ پرامن احتجاج کا آپ کے دوستوں کا حق ہے، انہیں چاہیے اپنی یہ جو چیخ و پکار ہے یہ حکومت تک پہنچائیں اپنی، یہ ڈی جی ریڈیو تک نہیں بات بننی، اس کے واقعی اس کے اختیار میں نہیں ہے، وہ کیا کرے، یہ تو حکومت کا کام ہے۔ اتنا عرصہ سے یہ لوگ بیچارے، ان کا کیا مستقبل ہوگا اور یہ کس طرح گزرے اوقات کریں گے اپنی۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ریڈیو پاکستان کی پہلے جیسی افادیت نہیں رہی، تو ان سے مجھے یہ کہنا ہے کہ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں، اور ایسے میں جب کہ سینکڑوں چینلز ریڈیو، ٹی وی اور یوٹیوب کے ہیں، اور اس جنگل میں بھانت بھانت کی بولیاں بولی جا رہی ہیں، ایسے میں ریڈیو پاکستان ریاست پاکستان کے اور اس ملک کے فن، ادب اور ثقافت کی ایک بہت مدبر اور متوازن تصویر دنیا کے سامنے پیش کر سکتا ہے، اور ایک طرح سے براڈ کاسٹنگ کا ایک معیار لوگوں کو دکھا سکتا ہے۔ پاکستان میں جب تک لوگ حکومتوں میں نہیں آتے، اس وقت یہ کہتے ہیں کہ ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کو بی بی سی جیسا ادارہ بنا دیا جائے گا، لیکن آنے کے بعد پتہ نہیں پھر کیا ہو جاتا ہے۔ تو ریڈیو پاکستان کو بی بی سی جیسا ادارہ بنائیے، جہاں لوگ مصدقہ خبریں اور معیاری پروگرام سننے کے لیے آئیں۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔